हेलो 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 हाँ नूर हसन साहब बात कर रहे हैं जी। आप कौन जी? मोहम्मद राशिद हनफी सुन्नी देवबंदी। अच्छा अच्छा, कहाँ से जी? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र से। अच्छा, वक्त है आपके पास जी? हेलो, वक्त तो नहीं है, अगर सलीके के साथ बात करेंगे तो बात कर लूँगा इंशाल्लाह। मैं तो सलीके से ही बात करूंगा, वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरह बात करते हैं। इंशाल्लाह नहीं होता है, इंशाल्लाह होता है जी। इंशाल्लाह नहीं, इंशाल्लाह। अच्छा अच्छा, चलिए ठीक है, अभी मैं इस पर कुछ बोलूंगा तो आपको बुरा लगेगा, हालांकि मैंने इंशाल्लाह ही कहा है। मैंने आपसे कहा कि मैंने कोई मजाक नहीं बनाया आपका। मैं वही कह रहा हूँ ना कि आपके सुनने में आपके कान में नहीं, इसलाह तब की जाती जब आंटी गलती करे। जब मैंने इंशाल्लाह ही कहा है जिसका मतलब है आपके कान में फोल्ड है। चलिए ठीक है, खैर मैं हाँ। बहस नहीं करूंगा, मैं भी बहस नहीं करूंगा। हाँ वही कह रहा हूँ ना, इसके लिए आप क्या सबक याद करके आए आज? जी जी, आज कौन सा सबक याद करके आए हैं? सबक मैं तो क्या कहते हैं कि आपसे बात ही नहीं किया उसके पहले, तो आज कौन सा सबक याद करके आए, इसका मतलब ये मैं इसके पहले भी आप सबक ही याद करके आते हैं तब मुझे कॉल करते हैं। अच्छा जी, अच्छा अच्छा, नहीं वो आपने उमर भाई से बात की थी, वो ऑडियो मैंने सुनी इंटरनेट की जुबारी पहला पर, जिस पर आप बात नहीं कर पाए थे, तो आपने क्या कहते हैं राहिल खान को नंबर दिया था बात करने के लिए कि मेरे समझ में नहीं आ रहा है आप बात कर लीजिए। उसी पर तो ऐसा उनके नहीं बोला, आपने उसे कहा नहीं बोला है? नहीं नहीं, आपने बोला तो मुझे सुनवाइए। आपने उनसे ऐसा बोला कि नहीं बोला, मेरी वो बात ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। आपने कहा राहिल खान ने जब उमर भाई को फोन किया तो उन्होंने यही कहा कि नूर भाई से आपकी जो बात हुई है ठीक है, वो उसी ताल्लुक से मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, क्योंकि आप जो है उसमें उमर भाई के सामने बात करते हुए फोन काट कर चले गए थे, बात मुकम्मल नहीं की थी, तो इससे यही अंदाजा लगे थे ना, बड़बड़ाने लगे थे। देखिए एक बात और, उन्होंने जब मैं आपको बात बता रहा हूँ किसी को बड़बड़ाना बोलते हैं, मतलब मैं खामोश रहूँ तो फिर ठीक है, और अगर मैं नहीं कह रहा हूँ वो बड़बड़ाने लगे थे उमर भाई। हाँ उमर भाई तो बड़बड़ाते होते, सीधा ढलाई से ही होता ना हाल। अभी ये देखिए आप अपने थोड़ा सा से बात कर रहे हैं, मगर इसके बाद पता नहीं आपकी क्या कैफियत होगी। नहीं नहीं, वो तो मेरा कर्ज तो जो है ना आपके जो है ना हिसाब से चलेगा, जिस तरह आप अपना कर्ज बदलेंगे उसी तरह मेरा भी बदलेगा। अगर आप इसी सलीके से बात करेंगे तो मैं इसी सलीके से बात करूंगा, लेकिन अगर आप बदतमीजी करेंगे, आप क्या कहते हैं कि हमारे अकाबिल वगैरह तो क्या कहते हैं कि कुछ लान तान करेंगे, तो फिर हो सकता है कि मैं उससे 1% बढ़कर जो है बोलूं ठीक है। तो इनका आप अकाबिर परस्त हैं ना जी? आप अकाबिर परस्त हैं? मैं अकाबिर पसंद हूँ। अच्छा अच्छा, आप अकाबिर पसंद हैं? आप क्या हैं? मैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहने वाला हूँ, उनका गुलाम हूँ, और जो उनसे मोहब्बत रखते हैं उनका भी गुलाम हूँ। हाँ तो मेरा भी यही है। अल्लाह रसूल की शान में तौहीन करते हैं, मैं उनका खुला दुश्मन हूँ। मेरा तौहीन, एक मिनट, जो तौहीन करने वालों के साथ हैं मैं उनका भी दुश्मन हूँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यही यही आप भी कह दीजिए कि जो जैसे मैंने कहा अपनी बात को, ऐसे आप भी कह दीजिए। हाँ ठीक है, देखिए हम जो है ना कहते हैं सुन्नत वल जमात। पहले एक मिनट, एक बार पहले इस बात को कह दीजिए कि जो अल्लाह रसूल से, अरे वही कहने जा रहा हूँ, बात सुनो कि वही कहने जा रहा हूँ मैं, वही कहने जा रहा हूँ मैं, बीच में आप बोलने लगे। देखिए हम अहले सुन्नत वल जमात अहनाब देवबंद वाले, या कह अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक रखने वाले कोई भी, चाहे वो शाफई हो, हम्बली हो, मालिकी हो, हनफी हो, ये सब के सब क्या कहते हैं कि अल्लाह के प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, उनके गुलाम हैं, और जो क्या कहते हैं कि उनके सहाबा के गुलाम हैं, सहाबा के गुलामों के गुलाम हैं हम ठीक है, और जो क्या कहते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जर्रा बराबर भी गुस्ताखी करे हम उसे काफिर मानते हैं, खारिज इस्लाम मानते हैं ठीक है। माशाल्लाह बहुत हाँ। अच्छा लगा मुझे सुनकर, क्या तो मुझे भी अच्छा लगा जो आपने कहा, मुझे भी अच्छा लगा सुनकर, लेकिन आपने जो कहा है ना आप उसके खिलाफ करते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है। जैसे कि आपने कहा कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन करते हैं, जो हुजूर की शान अज़मत को घटाते हैं, वो काफिर हैं, हम उनको काफिर मानते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है? हाँ तो मैं आपके सामने क्या कहती हूँ, मैं अभी एक इबारत पेश कर रहा हूँ, उस पर अभी क्या कहते हैं कि पता चल जाएगा कि आप जो है अकाबिर पसंद है या अकाबिर परस्त है, आप सच्चे आशिक रसूल हैं या फिर क्या कहते हैं कि आप जो है आशिक रसूल का ढोंग रचाते हैं और अहमद रजा से क्या कहते हैं आप जो है इष्ट करते हैं। देखिए अब आपने जो है ये जो लफ्ज कहा है ना अहमद रजा, जी जी, यहाँ कुछ लगा भी सकते थे क्या चीज़? मैं अगर आपके बुजुर्ग को इस तरह कहूंगा तो बुरा तो नहीं मानेंगे ना? क्या चीज लगा सकते हैं मतलब? मैंने कोई बात नहीं, आप कहिए जैसे आपका दिल चाहता है बोलिए।
نہیں نہیں مطلب آپ بتا دیجیے نا. آپ نے کہا تھا کہ ہمارے بزرگوں کو غلط بولو گے تو ہم بھی غلط بولیں گے, مگر میں نے آپ کے بزرگوں کو ابھی تک کوئی غلط ہے نور صاحب احمد رجا یہ اللہ غلط ہے کیا تمہارے تھانوی جی سے کہنے لگا. ایک منٹ میں پرانی یادداشت تازہ کرا دوں. ایک صاحب نے تھانوی جی سے کہا کہ وہ جب اپنے بزرگوں کو ہی نہیں مانتے, جب تم اپنے بزرگوں کو ہی نہیں مانتے تو پھر کیا ہو یار. ارے یار میں پوچھ رہا ہوں احمد رضا میں نے کہا یہ لفظ غلط ہے کیا یار بتائیے نا غلط ہے میرے حساب سے غلط ہے نا احمد رضا اللہ غلط نام بدل دیجیے ان کا پھر دوسرا نام کیا بتائیے میں وہ نام لیتا ہوں. دیکھو تم لوگ بدتمیزی کرتے ہو اور لائے باتیں کرتے ہو سمجھے لائے آنی باتیں کرتے ہو. مطلب میں نام لے رہا ہوں میں نے آپ نے آپ کے قادر کا نام لیا احمد رضا جو چلیے آپ کو جو جی آئے وہ بولیے آگے کی بات کہیں کیا کہہ رہے ہیں آپ. مسلمانوں آپ تمام حضرات فیصلہ کرنا ہم اور یہ بڑے ادب و احترام کے ساتھ بات کرنے والے ہیں. انہوں نے ادب کا دامن تھامنے کی بات کہی میں انشاءاللہ ادب کا دامن تھامے رہوں گا اس طرح کے بولیں, مگر میں بھی اب ان کے بزرگوں کو ایسے ہی کہوں گا ان کے میرے طرف سے بھی آپ جو جس کا نام احمد رضا بریلوی ہے میں نے احمد رضا ہی کہا ہے میں نے اس کے آگے کچھ بھی اس کو جاہل وغیرہ کچھ بھی نہیں کہا میں نے ان کا نام ہی لیا ہے اور آپ اس کو بدتمیزی کہہ رہے ہیں نام لینا بدتمیزی بے ادبی کہہ رہا ہوں بدتمیزی نہیں ہاں تو بے ادبی بہرحال آپ اپنی بات کہیں یہاں بات کو اٹکائیں نہیں. نہیں آپ نے ٹوکا نا مجھے آپ نے ٹوکا نا سر آپ اپنی بات کہیں آگے کی ٹھیک ہے میں اپنی بات کہہ رہا ہوں آگے. ہلو بولیے. ہاں میری بات سنیے دیکھیے وہ کتاب ہے اس میں لکھا ہوا ہے کوئی بھیجیے میرے پاس وہ حوالہ بھیجیے میرے پاس میں پڑھ دیتا ہوں پھر بھیجتا ہوں. پڑھنے کا نہیں جو میں کہوں گا میں بھیجوں گا جو آپ کہیں گے آپ بھیجیں گے ایسے بالکل نہیں چلے گا. ٹھیک ہے میں پڑھ کے بھیج رہا ہوں. نہ بالکل نہیں پہلے بھیجیے پھر بعد میں پڑھیے. نہ بھیجوں تو ٹھیک ہے میں آپ کو پڑھ نہ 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 بالکل نہیں بالکل چلے گا ہی نہیں جو میں کہوں گا اپنی بات ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں آپ کو بھیجوں گا آپ کہہ رہے ہیں میں بھیج دیتا ہوں پھر اس کے بعد بھیجیے بھیجیے. ہاں ٹھیک ہے کس شان سے فرمائی ہے تعمیر مدینے کی چمکا دی محمد نے تقدیر مدینے کی میں بند سنا رہا ہوں یا مجھے حوالہ بھیج رہے ہیں. حوالہ بھیج رہا ہوں بھائی سرچ ہو رہا ہے سرچ ہو رہا ہے بھیجو جلدی بھیجو سرچ سرچ ہو رہا ہے گوگل پہ سرچ کر رہے ہیں شان میں کیا کہتے ہیں کہ نافیا شارٹ پیس کر دوں میں حوالہ بھیج رہا ہوں سرچ ہو رہا ہے ٹھیک ہے کیا نبی میں نے نبی کے شان میں اشعار پیش کیا آپ کو تکلیف ہو گئی یہی اگر میں مجھے تکلیف نہیں ہوئی ٹائم کے لیے میں کہہ رہا تھا کہ آپ مجھے کچھ پڑھ کے سنا رہے ہیں یا مجھے کچھ حوالہ بھیج رہے ہیں یا کیا ہے اشعار پیش کروں تو آپ کو سننا چاہیے آپ کو تو خوش ہونا چاہیے. یار ہم کسی بدعقیدے کے منہ سے کچھ نہیں سنتے یار ہم تو قرآن بھی نہیں سننا پسند کرتے ہیں کسی بدعقیدے نے بھیج دیا چلو حوالہ پڑھو میں نے بھیج دیا. اچھا ہاں میں نے بھیج دیا کون سی کتاب کا ہے یہ دیکھے ہاں دیکھے اس کا ٹائٹل پیج بھی بھیجو. اب جب میں نے بھیج دیا ہے تو اب اس میں پڑھ لو کون سی کتاب کا ہے ٹائٹل. بھائی پوری سند پورا ثبوت ہونا چاہیے اور اس کے دو صفحے پیچھے کے اور دو صفحے جو ہے آگے کے بھی بھیج دو اور اس کا جو ٹائٹل پیج ہے نا ٹائٹل پیج وہ بھی ضرور بھیجو. میں بھی جو اپنی بات کہوں گا نور حسن صاحب دو صفحہ آگے اور پیچھے بھیجنے کا اصول کس نے نکالا ہے. چلیے مت بھیجیے میں بھی ایسے ہی بھیج دوں گا ٹھیک ہے. نہیں نہیں آپ بتائیے میں آپ نے جو اصول چلیے دو صفحہ آج نہیں بھیجنا نہیں بھیجنا چاہتے ہیں اپنا اعتراض رکھے اس میں اور یہ بھی بتا دیں جو بات بولیے اس پر مکمل جو ہے نا یار بولنے کی بیماری ہوتی ہے آپ لوگوں کو. میں کتنے سکون سے بات کر رہا ہوں بولنے کی بیماری ہوتی ہے آپ لوگوں کو. ارے یار تم بات بولتے میں بولتے کیوں ہو تم لوگ. میں جب سکون سے بات کر رہا ہوں تو سکون سے بات کرو زیادہ بولنا والی بات نہیں ہے. اصل صاحب آپ نے کہا کہ دو صفحہ آگے پیچھے سے بڑھاتے ہو یار زیادہ بولنا قابلیت کی بات نہیں ہے سکون کا ساتھ کرتے ہو جتنا میں نے کہا اس کو اپنے پاس بھیج دو. کیا کہتے ہیں کہ اسکین بھیج دیا آئیڈل پیج کا بھیج سکتے ہیں نا آئیڈل پیج بھیج دیجیے آپ کو کیا کہتے ہیں اور اس پر بھیجیے مسلمانوں انہوں نے کہا تھا مسلمانوں میں آپ فرق دیکھ رہے ہیں کا نام بے ادبی ہے اس پر کہنے کے لیے دونوں میں آپ فرق دیکھ رہے ہیں نا کیا انتر ہوتا ہے کیا فرق ہوتا ہے
इन्होंने मुझसे कहा कि स्कैम भेज दिया, मैंने स्कैम भेजा तो इन्होंने मुझसे इसका टाइटल पेज भी भेज दीजिए, दो सफा आगे पीछे भेज दिया। मैं आपसे दो सफा मत भेजिए भाई, टाइटल पेज तो भेज सकते हैं ना, टाइटल पेज मैं आपसे पहले पूछ रहा हूँ, दो सफा आगे पीछे भेजने का उसूल किसका है आप इसको तो बताएं, ये किसका उसूल है दो सफा आगे पीछे भेजने का? मुसलमानों ये बात को सिर्फ आगे बढ़ा रहे हैं, मैंने जब इन्होंने मना कर दिया मैंने आगे सवाल ही नहीं पूछा, गिरफ्त करता हूँ। यह देवबंदियों की पागलपंथी, और देवबंदियों में अभी किसी देवबंदी औरत ने कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं किया जो सुकून से जो है बात करके अपने आप को मुसलमान साबित करे। हाँ जी, हेलो हो गया, तू कैसे पैदा हो गया, तू भी तो देवबंदी था 15 साल से, तू कैसे? हेलो देखा मुसलमान, अच्छा खुद क्या कहती है कि दावा कर रहा है आज तक किसी देवबंदी ने ऐसा हलाली बच्चा नहीं। मैं अभी थोड़ी देर पहले आया हूँ, मैं बाहर करता है कि मेरे ख्याल से कुछ देर पहले भी कॉल किया था कि आपने इससे माँ बाप देवबंदी थे और तेरे माँ बाप का निकाह जो देवबंदी ने पढ़ाया था, तो तेरे अगर मैं कहीं और बात कर रहा था तो तू अपने बुलाया हुआ था मैं उस वक्त, तू अपने उसूल से बाहर आने खुद साबित हो रहा है। चलिए बात साइड, मेरा कहा चैलेंज मत करना दोबारा, ये दावा मत करना क्योंकि तू अपने दावे में चिल्ले के पिल्ले जमाती की मेहनत के नतीजे आगे मत दूंगा तुझे। कुत्ते लाइन पर रहे, लाइन पर मुझे पता है कि तुम बदतमीजी बहुत करते हो। औलाद तो ठीक है, आप काशीपुर आ जाइए। देख रहे मुसलमानों इसकी हालत खराब हो गई। नहीं ये दूर नहीं पड़ेगा, ये काम का यूनिवर्सिटी के गेट के बिल्कुल सामने से काशीपुर का रास्ता भेजने का वसूल किसका है नहीं रहा क्योंकि मालूम है अभी ये फंस जाएगा, क्योंकि अहमद रजा बरेलवी ने जो कहा हुस्तांगुल आ रहा है ले जाके किताबों को पेश किया है, उसने पूरी इबारत ही नहीं पेश किया है, दो सप्ताह बात छोड़ो आप, उसने अहमद जो वहाँ डब्बा आता है लगभग 25 दिन करेगा उसकी इबारत तो छोड़ो, उसने पूरी इबारत ही नकल नहीं की है, और जो इबारत नकल की है उसमें भी खलत मजाज से काम लिया है, और उसी वही देखिए रामपुर में कई सारे हकीमे वहाँ कि दो सफा भेजो सही रहेगा उसूल का, लेकिन नहीं बताएगा, चल मौजूद पे आ जा। अब मैं सुन देवबंदी, तेरी अम्मा ने तुझे हलाली नुस्खों से पैदा नहीं किया है इसलिए तू भड़बड़ा रहा है। बस तू कहीं से कौन आया हुआ था और मैं सुबह के साथ बात कर रहा हूँ, तू भड़बड़ा रहा है और भड़बड़ाता रहेगा और साबित भी नहीं कर सकता अल्हम्दुलिल्लाह। दुनिया देवबंदी औरत ने कोई ऐसा बच्चा पैदा भी नहीं किया है जो इस गुनहगार के सामने सुकून से बात करते अपना मुसलमान साबित करते, ये खुला ऐलान है सब की कोई किसी के वाले बढ़ाने का नाम है, बढ़ाने का नाम सच्चाई और हकीकत नहीं होता, बढ़ाने का नाम मैंने गाली नहीं बची, मैंने हकीकत को बयान किया है, अपने माँ बाप गाली का मत रहा हूँ भाई, मैं गाली नहीं बचता किसी को, तू अपने ही माँ बाप को मुसलमानों ठीक है। चल मौजू पे अनूर सन मौजू पे, अब मैं क्या कहते हैं मौजू नहीं बोलते हैं, मौजू बोलते हैं, मौजू मौजू नहीं बोलते हैं यार, तेरी इसलाह कितनी करूँ मैं, इसलाह कितनी इसलाह करूँ मैं तेरी, मौजू नहीं होता है मौजू होता है मौजू। एक चीज ऐसी निकलना जो इंसान के जेर कुदरत नहीं, तू जो रहमान के जेर कुदरत और रहमान के जेर कुदरत ना हो महाल है, और बेशक ऐसा ही है, इसी को ज्यादत कुदरत से ताबीर किया है सवाब। तो अब हम दरियाफ्त करते हैं खास किस्म की इंसान से वाते हो कुदरत खुदावंदी, कुदरत खुदा से जुदा और तकदीर अव्वल और कौन सी चीज निकली जो इंसान के जेर कुदरत थी और रहमान के जेर कुदरत न थी। ये तुम्हारा पेशवा तुम्हारे फिरके का बानी अहमद राजा बरेलवी साहब लिख रहे हैं कि इंसान के अंदर एक भी ऐसी चीज का निकलना महाल है कि इंसान की कुदरत में हो और अल्लाह और रहमान की कुदरत में ना हो। तो यहाँ पे क्या कहते हैं कि अहमद रजा बरेलवी अल्लाह के लिए चोरी करना मान रहा है, किज्ब मान रहा है, डाटा डालना मान रहा है, सूद खोरी मान रहा है, क्योंकि वो खुद कह रहा है इंसान के अंदर ऐसी एक भी चीज की कुदरत का निकलना कि जो इंसान की कुदरत में हो अल्लाह की कुदरत में ना हो, ये महाल है और ऐसा ही है। अब बताओ तुम अहमद रजा बरेलवी अल्लाह ताला को सूदखोर मान रहा है, जिनाकार मान रहा है, चोरी करना मान रहा है, माजल्ला इंसान जो जो कर सकता है वो अहमद रजा बरेलवी अल्लाह के लिए मान रहा है, बताओ जवाब दो, जवाब दे इसका। हाँ ये उसी का जवाब है जो तुम्हारे देवबंदी बुजुर्गों ने तज़किरतुल खलील में हवाला लिखा है, बारी ताला के ताल्लुक से बात लिखी गई है, खामोशी से सुनिए। देखो मुसलमान मेरी बारी आई तो ये बोलने लगे बीच में, मैं इसका जवाब दे रहा हूँ, मेरी बारी आई तो ये बीच में बोलने लगे, देखिए बताइए मुसलमान खामोश रहोगे कि नहीं रहोगे, मैं जवाब दे रहा हूँ मुनाजरे के उसूल में से है, मैं जवाब दे रहा हूँ ये क्या लिखा है किताबों से हवाला पेश करना, ये तज़किरतुल खलील का रशीदिया यक्रोजी सहारा ले रहा हूँ,
البراہین القادیہ کا یہ حوالہ دیا ہے اور اس کا رد کیا ہے. دیکھو مسلمانوں, دیکھو میں جواب دے رہا ہوں تو یہ سننے کے لیے تیار نہیں ہے. بتائیے اس کے اندر دیوبندی کافروں نے جو اپنی کتابوں میں کفر کیا ہے یہ اسی کا جواب دیا ہے اور پوچھ رہے ہیں معلوم یہ دیوبندیوں کو جو ہے جواب دیا گیا ہے کہ وہ کون سی ایسی چیز ہے جو خدا کے اندر جب ہے نا دیکھیں یہ رسول کے سنیے سنیے خدا کے اندر جو لوگ مان رہے ہیں خدا بھیجوں گا. دیکھیے یار مسلمانوں, دیکھو میں نے کہا تھا کہ سکون کے ساتھ پیار محبت سے بات کرو, جو بات کروں گا تمہاری بات کی کب دیکھو لڑائی جھگڑا تم تمہارے پر بھروسہ کرنے کے لائق. اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, دیوبندی حرامی اپنے حرم شریف میں اپنے جھوٹ بول سکتا ہے تو وہ انڈیا میں رہ کر ندی کے غلاموں سے جھوٹ نہیں بولے گا؟ ایسا ہو نہیں سکتا. اب سن رہا ہے یار, میری باری آئی بتانے کی تو یہ سن نہیں رہا ہے. بس ہو گیا بس بس اس کے اندر تو بہت بڑا دلیر بن رہا تھا اور کہہ رہا تھا چیلنج مت کرنا. دیکھے مسلمانوں, میرے اعلیٰ حضرت نے یہاں یہ کہنے کی یہ بتایا ہے کہ ان دیوبندیوں نے جو معاذ اللہ خدا کے لیے یہ بات کہی کہ جو مقدور العبد ہے وہ مقدور اللہ بھی ہے, جو کام بندے کر سکتے ہیں وہ سب خدا بھی کر سکتا ہے, ایسا ان دیوبندیوں نے لکھا. اسی کا میرے اعلیٰ حضرت یہاں جواب دے رہے ہیں اور اسی کو پیش کر کے ہمیں بتا رہا کہ دیکھو اعلیٰ حضرت نے ایسا لکھ دیا. ابے جاہلو سدھرو گے کب؟ یہ بتاؤ مجھے سدھرو گے کب؟ ارے اللہ کی سدھرو گے کب؟ اب انسان کیا کافر کی اولادوں سدھرو گے کب؟ کر سکتا ہے سود بھی کھا. مسلمانوں میں ایسے انسان سے کیا بات کروں؟ جب میری باری آئی تو یہ مطلب سننے کو تیار نہیں ہے. جب یہ کچھ بول رہا تھا تو میں سن رہا تھا. بتائیے کیا یہی اصول ہے آپ کے نزدیک مسلمانوں؟ نہیں نا, نہیں ہو سکتا. میں پھر سے کہہ دوں اور کال تک کر رہا ہوں, میں نے بار بار کہا ہے کہ کسی دیوبندی عورت نے جو ایسا بچہ پیدا نہیں کیا جو سکون کے ساتھ اس گناہگار سے بات کر کے اپنے آپ کو مسلمان ثابت کر دے. ابھی تک کسی دیوبندی گندگی نہ جائے گا.